बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। रशिया और यूक्रेन की जंग ने जहां सऊदी अरेबिया की किस्मत खोली है, वहीं मोहम्मद बिन सलमान की ताकत में भी इजाफा कर दिया। आज की इस वीडियो में यूक्रेन के ताज़ा तरीन हालात की रोशनी में मोहम्मद बिन सलमान की किस्मत का पहिया घूमने की कहानी सुनाऊंगा। आपको इन सारी फ़ोन कॉल्स की तफसील बताऊंगा जो बाइडन ने की और कैसे MBS बाइडन को नीचा दिखाने के लिए डट गया। वो कैसे रशिया और अमेरिका के मामले में एक तीर से दो शिकार कर रहे हैं। मोहम्मद बिन सलमान क्यों पुतिन के मुकाबले में अमेरिका को नजरअंदाज कर रहे हैं। क्यों मोहम्मद बिन सलमान आगे आगे और अमेरिका पीछे पीछे। क्या यूक्रेन और रशियन तनाज़ा मोहम्मद बिन सलमान को बाइडन को घुटनों पर लाने में मदद दे सकता है। इस समेत बड़ी अहम मालूमात पर रोशनी डालूंगा, जिसमें यह भी शामिल है कि कैसे मोहम्मद बिन सलमान इससे पहले अमेरिका और रशिया दोनों को एक ही चाल से नाको चने चुपवा चुके हैं। उन्होंने अपने हालिया एक इंटरव्यू में साफ साफ कहा कि मुझे इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि बाइडन इनके बारे में क्या सोचते हैं। इसके अलावा और भी बहुत सी तहलका खेज मालूमात हैं, इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करूंगा। मेरा आपको मशवरा है कि इस वीडियो को आखिर तक देखें ताकि आपको अंदाजा हो कि मोहम्मद बिन सलमान कितनी खौफनाक चालें चलने के काबिल हैं। लेकिन आपने अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लें और बेल आइकॉन को प्रेस कर लें। इस बात में कोई शक नहीं है कि रशिया मगरब की हद तक तो महदूद और चाइना अमेरिका को करना चाहता है और कोशिश कर रहे हैं कि इसका असर रसूख अटलांटिक पावर हाउस तक महदूद कर दे, ताकि अमेरिका की साजिशों के ताने बाने मशरक में यूक्रेन और ताइवान से परे दूसरे इलाकों तक ना पहुंच सके। अमेरिका इनकी इन कोशिश को नाकाम करने के लिए हाथ पांव मारा है, जबकि चाइना अपने मंसूबों से मुतल्लिक कार्ड्स को सीने से लगाकर खेल रहा है। लेकिन इस वक्त रशिया और चाइना का मकसद एक ही है कि किसी भी तरह से अमेरिकन न्यू वर्ल्ड ऑर्डर से जान छुड़ाई जाए, और इसके असरात अब आहिस्ता आहिस्ता सामने आना शुरू हो गए हैं। बहुत से ममालिक अब अमेरिका की गुलामी में वो हाथ पांव नहीं मार रहे जो माजी में करते रहे हैं, और अमेरिका से अपना स्कोर सेटल कर रहे हैं, जिनमें यूक्रेन तनाज़े के बाद पहले नंबर पर सऊदी अरेबिया, जिसने बाइडन की ख्वाहिशात को हवा में उड़ा दिया, और यूक्रेन तनाज़े के बाद अमेरिकन मदद की फरियाद को मुस्तरद कर दिया। इस वक्त सऊदी अरेबिया, रशिया और अमेरिका दुनिया की तलब का 30% तेल फराहम कर रहे हैं, लेकिन सऊदी अरेबिया दुनिया का वाहिद मुल्क है जो फौरी तौर पर तेल की पैदावार को 20 लाख यौमिया बैरल तक बढ़ा सकता है। अमेरिका बहादुर ने रशिया से लड़ने के लिए पूरे यूरोप को तैयार किया और इनकी एनर्जी की 40% ज़रूरियात जो रशिया पूरी करता था, इसके मुतबादिल का वादा किया। अब जंग शुरू होने के बाद तेल की कीमत ने अमेरिका और यूरोप समेत पूरी दुनिया की मईशत को मुतासर करना शुरू कर दिया, और सज़ा रूस को देने के बजाय यूरोप और पूरी दुनिया को मिलना शुरू हो गई है। इससे अमेरिका सऊदी अरेबिया में मुसलसल जोर डाल रहा है कि तेल की पैदावार को बढ़ाया जाए, ताकि तेल की आसमान को छूती कीमतें नीचे आएँ और यूरोप और रशिया से तेल ना खरीदना पड़े। लेकिन मोहम्मद बिन सलमान ने अमेरिका को हरी झंडी दिखा दी है। दुनिया हैरान है कि सऊदी अरेबिया ऐसा क्यों कर रहा है, जबकि इसके हवाले से तो ये जाना जाता है कि सऊदी हुकूमत हमेशा अमेरिका के इशारे पर चलती है। अगर आपको याद हो तो बाइडन ने सदर बनने के बाद अगर किसी दो लीडर्स को फ़ोन नहीं किया तो वो हैं पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान और सऊदी अरेबिया के क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान। बाइडन ने जमाल खशोगी के मामले पर अमेरिका को न सिर्फ खुफिया रिपोर्ट जारी करवाई, बल्कि मोहम्मद बिन सलमान से बात करने से भी इनकार कर दिया। लेकिन अब मोहम्मद बिन सलमान अमेरिका और यूरोप की मुश्किलात को देखते हुए अपनी शराइत मनवाने पर तुले हुए हैं। रियाद की सोच से वाकिफ ज़राए के मुताबिक शहज़ादा अपने अहदाफ को पूरे करने के लिए अपनी तेल की ताकत की तरफ देख रहा है, और मोहम्मद बिन सलमान अमरीकी सदर से ये तस्लीम करवाना चाहते हैं कि वो मुमलिकत का हकीकी हुक्मरान है और यमन की महंगी तरीन जंग में एक मजबूत हाथ है। यही वजह है कि वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान तेल की कीमत को कम करने के लिए मज़ीद खाम तेल पंप करने के अमेरिकन दबाव की मुज़ाहमत कर रहे हैं। अब सऊदी अरेबिया किसी भी अमेरिकन दरख्वास्त पर अमल करने से पहले अपनी फ़ाइल पे अमेरिका की नज़र षानी चाहता है, जिसमें नंबर 1 पे वली अहद को हकीकी हुक्मरान तस्लीम करना है। हाल ही में दी अटलांटिक को दिए गए इंटरव्यू में शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने कहा कि अगर बाइडन के लिए मेरी अच्छी कारकर्दगी काफ़ी नहीं है तो फिर अखलाकी खारजा पॉलिसी चलाने के नताइज सदर को दरियाफ्त करने होंगे। उन्होंने कहा अमेरिका के साथ हमारा तवील और तारीखी ताल्लुकात है और हमारा मकसद उसे बरकरार रखना और मजबूत करना है। यहाँ मोहम्मद बिन सलमान ने चाइना की तरफ इशारा करते हुए कहा कि आज दुनिया में पोटेंशियल कहाँ है, ये सऊदी अरब में है, और मुझे यकीन है कि मशरक में लोग इस पोटेंशियल से बहुत खुश होंगे। जब मोहम्मद बिन सलमान से पूछा गया क्या बाइडन इनके बारे में कोई गलतफहमी रखते हैं, तो उन्होंने जवाब दिया मुझे इसकी परवाह नहीं, और साथ ही तजवीज़ पेश की कि सऊदी अरेबिया बादशाहत को अलग करने से बाइडन की अपोजिशन को या पोजीशन को नुकसान पहुंचेगा, और कंधे उचकाते हुए कहा कि अब ये उस पर मुनहसर है कि वह अमेरिका के मफादात के बारे में सोचें। मोहम्मद बिन सलमान रशिया और अमेरिका के मामले में एक तीर से दो शिकार करने की कोशिश कर रहे हैं।
ایک طرف تو یہ چاہتے ہیں کہ اسے رشین مفاد کے خلاف کام کرتے ہوئے نہ دیکھا جائے، جبکہ دوسری طرف وہ بائیڈن کو نخرہ دکھا کے اپنا کام نکلوانا چاہ رہے ہیں۔ بائیڈن نے جب 9 فروری کو سعودی بادشاہ شاہ سلمان کو تیل کی قیمتیں کم کرنے کے لیے فون کیا تو محمد بن سلمان اپنے والد کے ساتھ تھے۔ رائٹرز کے مطابق واشنگٹن کی بات چیت کا حصہ بننے کے لیے شہزادہ محمد نے سرمائی اولمپکس کے لیے چائنا کا دورہ منسوخ کر دیا تاکہ یہ یقینی بنایا جا سکے کہ وہ اپنے والد کے ساتھ تھے جب بائیڈن نے شاہ سلمان بن عبدالعزیز کو فون کیا، اور سرکاری میڈیا میں اس فون کال کا اعلان کیا گیا، لیکن اس کے باوجود معاملات جوں کے توں رہے اور امریکن پریزیڈنٹ اپنے سعودی ہم منصب کو فون کرنے کے باوجود امریکن مفادات کا تحفظ نہیں کر سکے۔ دوسری طرف امریکہ اب تیل کے معاملے میں سعودی عربیہ کا حلیف بن گیا اور امریکن کمپنیز اس وقت سعودی عربیہ کی تقریباً 6.8 ملین بیرلز کے مقابلے میں تقریباً 3 ملین بیرل یومیہ برآمد کرتی ہیں۔ فی الحال وہ تقریباً 1 ملین بیرل زیادہ پیدا کریں کیونکہ سعودیز جان بوجھ کر قیمتوں پہ دباؤ برقرار رکھنے کے لیے اپنی پیداوار کو محدود کرتے رہتے ہیں۔ دوسری طرف تیل نے MBS اور رشین پریزیڈنٹ ولادیمیر پوٹن کو پہلے سے کہیں زیادہ قریب کر دی ہے۔ سعودی عربیہ اور رشیا تیل پیدا کرنے والے ایک گروپ کی قیادت کرتے ہیں جنہوں نے قیمتوں کو بلند رکھنے کے لیے مل کر کام کرنے کا طریقہ تلاش کیا۔ تیل برآمد کرانے والے یا کرنے والے ممالک 13 رکنی تنظیم OPEC اور 10 نان OPEC آئل پروڈیوسر کے گروپ OPEC پلس ان کو کہا جاتا ہے۔ سعودی شہزادے کا بائیڈن کے مقابلے میں پیوٹن کا ساتھ دینا اس بات سے بھی ثابت ہو گیا کہ یوکرین پر رشین حملے پہ سعودی عربیہ نے خاموشی اختیار کر لی، جبکہ بائیڈن کی کال کے باوجود OPEC پلس نے اپنا ماہانہ پیداوار 4 لاکھ بیرل ہی بڑھانے کا اعلان کیا، جس کا طریقہ کار OPEC پلس میں پہلے طے ہو چکا تھا، اور رشین تیل کی درآمدات میں کمی کا سامنا کرنے والے مغربی ممالک کو بچانے میں کوئی دلچسپی ظاہر نہیں کی۔ اب آپ کو ایک انتہائی دلچسپ واقعہ سناتے ہیں جس میں محمد بن سلمان نے امریکہ اور رشیا کے ساتھ چیلنج کر کے اپنے مقاصد حاصل کیے۔ جب امریکن کمپنیز نے شیل کے ذخائر سے تیل و گیس نکالنے کے نئے طریقے تیار کیے تو اس سے امریکی خام تیل کی پیداوار اور 2005 میں 5.2 ملین بیرل یومیہ سے بڑھا کے 2020 اور 22 تک 12 ملین بیرل سے زیادہ ہو گئی۔ یہ عین اس وقت ہوا ہے جب سعودی عربیہ اور رشیا پیداوار میں اضافے پر ڈیڈ لاک کا شکار تھے۔ ایک پاور پلے میں سعودیز نے گزشتہ سال مارچ میں فیصلہ کیا کہ وہ رشیا پر اپنی مرضی کو تھوپنے کے لیے زیادہ تیل کے ساتھ مارکیٹ کو اپنی لپیٹ میں لے لیں، جس سے ان کی پیداوار 9.7 ملین بیرل یومیہ سے بڑھا کے 12.3 ملین بیرلز ہو گئی۔ اس وقت انہوں نے ان امریکن کمپنیز کو کاروبار سے باہر کرنے کا منصوبہ بنایا جو انہیں مسلسل چیلنج کر رہا تھا۔ چنانچہ مارچ 2020 میں انہوں نے 40 ملین بیرل تیل لے جانے والے 20 سپر ٹینکرز کی خدمات حاصل کیں، جہاں اسے پہلے سے تیل سے بھری ہوئی مارکیٹ میں پھینک دیا گیا۔ اس کا اثر ڈرامیٹک تھا۔ 20 اپریل کو نیو یارک مرکنٹائل ایکسچینج میں تیل کی ایک بیرل کی قیمت نیگیٹو تک گر گئی جو اس سے پہلے کبھی نہیں سنی گئی، اور تیل کے ڈمپ کے علاوہ وبائی امراض کی وجہ سے پیدا ہونے والی کساد بازاری نے سعودی مقصد کو پورا کر دیا، اور بہت سی چھوٹی امریکن کمپنیاں اس کاروبار سے باہر ہو گئیں، اور امریکہ کی پیداوار میں یومیہ 2 ملین بیرل سے زیادہ کی کمی واقع ہوئی۔ اس طرح محمد بن سلمان نے نہ صرف پیوٹن کو سبق سکھایا بلکہ امریکن کمپنی سے بھی حساب برابر کر لیا جو سعودی عربیہ کی آئل مارکیٹ میں منوپلی کو چیلنج کر رہی تھی۔ تب سے سعودی ولی عہد اور ان کے تیل کے وزیر شہزادہ عبدالعزیز بن سلمان جو ان کے سوتیلے بھائی ہیں، انہوں نے وائٹ ہاؤس کی مدد کے لیے کسی بھی درخواست پہ دھیان نہ دیتے ہوئے رشیا اور OPEC پلس کے ساتھ کام کرنے کا انتخاب کیا، اور یوکرین کے بحران سے پہلے ہی بائیڈن سعودی عربیہ پہ دباؤ ڈال رہے تھے کہ وہ امریکہ میں پیٹرول کی مسلسل بڑھتی ہوئی قیمتوں کو کم کرنے میں مدد کے لیے اپنی تیل کی پیداوار کو کھولے، جو کہ زیادہ مہنگائی کی اہم وجوہات میں سے ایک ہے جو نئے انتخابات میں ان کے موقف کو کمزور کرنے میں مددگار ہے۔ بائیڈن نے یہاں تک کہ فروری کے شروع میں شاہ سلمان کو مزید سعودی تیل کی درخواست کرنے کے لیے ایک ایکسکلوسیو فون کال بھی کی جب تیل کی قیمت $100 فی بیرل سے کم تھی، لیکن آج 7 مارچ کو تیل کی قیمت $128 فی بیرل پہ پہنچ گئی ہے۔ اس سے آپ بائیڈن اور یورپ کی مشکلات کا اندازہ لگا سکتے ہیں، جسے بے شک پاکستان جیسے ممالک مشکلات میں بے حد اضافہ ہوگا، لیکن پھر اس طرح تو ہوتا ہے اس طرح کے کاموں میں۔ یوکرین رشیا تنازع کی دنیا پر سیاسی، معاشی اور معاشرتی اثرات پر میرا ویڈیوز کا سلسلہ جاری ہے۔ آپ نے اگر ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں۔ اللہ حافظ۔